बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं गब्बर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। मैं इस टाइम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूं, जहां पे कैप्टन सफदर से हमारी बातचीत हुई है। एक्सक्लूसिव टॉक में कैप्टन सफदर से हमने सवालात पूछे हैं और वो सवालात रिलेटेड हैं। क्या नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं? और जो मज़हब कार्ड का इस्तेमाल किया जा रहा है इमरान खान के ख़िलाफ़, इमरान खान को मुर्तद करार दिया जा रहा है, कादियानियों के, बड़ा सेंसिटिव मामला है। हमने पूछने की कोशिश की है कि आप लोग ये मज़हब कार्ड सियासत में क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, और ये ख़त्म नबूवत का खसूसन ये बड़ा सेंसिटिव मामला है, इस तरह का क्यों किया जा रहा है मुस्लिम लीग नून की जानिब से? क्या कोई और बयानिया आपके पास नहीं रहा है? क्या जवाबात दिए हैं? वो तमाम जवाबात मैं आपको अभी इस व्लॉग में देखेंगे जो मेरी उनसे बातचीत हुई है, और आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि कैप्टन सफदर की बातचीत के बाद कि मुस्लिम लीग कहाँ पे स्टैंड कर रही है और मुस्लिम लीग का बयानिया। और ख़ुसूसी तौर पे अगर देखें, बात की जाए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी की, इलेक्शन से पहले क्या उनकी वापसी हो रही है, बड़ी खुलकर इस पर बातचीत की है कैप्टन सफदर ने। और दो तीन हमने और सवालात भी किए। क्या पाक फ़ौज में जो है जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देने के हवाले से मुस्लिम लीग नून रजामंद है? इसका भी बड़ा दिलचस्प जवाब दिया। तो वो तमाम जवाबात जब आप खुद सुनेंगे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मुस्लिम लीग नून क्या चाह रही है इस टाइम। जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के हवाले से वो कहते हैं कि आइन और कानून के मुताबिक होगी, लेकिन इस सवाल पर उन्होंने रिलेक्टेंस ज़रूर शो की और कहा कि मीडिया को चाहिए कि जो पुराने जर्नल्स के हवाले से फ़ैसले हैं क्या वो उस पर इम्प्लीमेंट कराएंगे। वो मुशर्रफ केस का हवाला दे रहे थे। ये तमाम बातें क्या कुछ हुई हैं, ये तमाम हमने जो गुफ्तगू की है, ये सारी आप इस व्लॉग में सुन सकते हैं। अभी आप इस व्लॉग में हमारी की गई गुफ्तगू कैप्टन सफदर के केस में, मरीम नवाज़ के केस में, वो मुलाहिज़ा करें और इसके बाद हमें फीडबैक देना ना भूलें। अच्छा, खान साहब बार बार कहते हैं एक बात, उसका जवाब देते हैं कि मैं खतरनाक होता जा रहा हूँ, मैं खतरनाक होता जा रहा हूँ। नहीं, उनको कहें जी आप तो ख़तरनाक, अगर आपने होना था तो आप अपने चाचा की तरह पलटन मैदान ढाका में ख़तरनाक होते। क्या ख़तरनाक हो रहे हैं? एक मासूम सा मुल्क है जिसको आपने तबाह कर दिया, जिसकी इकॉनमी को तबाह कर दिया, नौजवान नस्ल के अखलाक को तबाह कर दिया। वालिदैन रो रहे हैं कि हमने बच्चे पैदा किए थे अपने बुढ़ापे के लिए, वो तो जाके इमरान के बुढ़ापे का सहारा बन गए। सारा हमारा जो एक इस्लामी निज़ाम है उसको तबाह कर दिया। इमरान ये चाहता है कि मुझे एक मौका मिले, मैं दोबारा आऊँ और आइन के अंदर जो इस्लामी दफ़ात है उनको ख़त्म करूँ। नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं। नवाज शरीफ साहब क्या खेल रहे हैं? एक मिनट भाई जी, तुसी छड़ दो, तुसी आज नवे आए हो, क्या पता ही नहीं है। अच्छा, कार्ड कार्ड छोड़ो। तो ना खेला सर। कौन सा मजहब कार्ड? ये उन्होंने कल भी सर जावेद लतीफ़ साहब ने छोड़ो यार ये अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि ये जो शाम के अखबार वाले हैं ना वो साफ़ी नहीं हो सकते। आगे अच्छा, आप मुझे साफ़ी नहीं कह रहे? नहीं, आप है ही नहीं। अच्छा सर, मुझे ये बताएं आगे कि बोले। इमरान खान एम ए किया हुआ है? किसमें किया आपने मास्टर? मैंने मीडिया स्टडीज में किया। ये क्या किया? जर्नलिज्म। जर्नलिज्म। अभी तुम किसी सीनियर बंदे के साथ रहो। चलें जी। शुक्रिया सर मुझे ये बताएं कि इमरान खान साहब की जो पॉलिसीज़ हैं वो कहते हैं इकॉनमी आपने डाउन कर दी है, और अभी जो है सैलाब मुतासरीन के लिए सिर्फ आप लगे हुए हैं, लेकिन हम पे सियासी मुकदमात बनाए जा रहे हैं। किन पे? इमरान खान की पार्टी पे। भाई ये इमरान खान की पार्टी पे कौन सा सियासी मुकदमा बना है? कल उसका रेलवे मिनिस्टर कहता है कि एस्टेब्लिशमेंट के मुतालिक उसने इतना ख़तरनाक बयान दिया है। आप पे सियासी मुकदमा नहीं है, आप पे जो मुकदमा है वो फॉरेन फंडिंग का है। वो पैसा दुश्मन मुल्कों से कैसे हमारे मुल्क में आया और कहाँ इस्तेमाल हुआ, उसका जवाब दें। कैप्टन साहब ये बताते हैं, आज़म स्वाति का आज ही एक और बयान आया है अभी थोड़ी देर क्या पहले। कहते हैं? कि जो इस्लामाबाद पुलिस है और FIA का अमला जो मॉडल टाउन में था, उनको यहाँ पर स्पेशल टास्क के लिए लगवाया गया है और उनको जो है दीवारों में कानून के मुताबिक चुनवाएंगे। किनको? FIA को और इस्लामाबाद पुलिस के अमले के सीनियर अफसरान को। आज़म स्वाति साहब उनको के पहले उगी थाने में वो जो बस्ता बे की लिस्ट है उसको तो वहाँ से उठवा रहे हैं ना कि किस किस के नाम है। आज़म स्वाति को तो बात ही नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि आज़म स्वाति तो मतलूब है अमेरिका में उसने इतना बड़ा फ्रॉड किया बैंकों के साथ, और वो आया उससे ये पूछे कि आपका नाम आज़म कब से हुआ और बशीर कब से था। बस दो सर सवाल नवाज पूछे। शरीफ के बारे में आपने नहीं बताया। नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं? जी, नवाज शरीफ साहब आएंगे, हमारा मुल्क है, उन्होंने आके मुल्क को चलाना है। सरदार साहब भी आएंगे, सारी सियासी क़यादत आएगी, तब ये मुल्क इलेक्शन से पहले आ रहे हैं। इलेक्शन उनके आने पे ही होगा इंशाल्लाह। ठीक है, मामला डन हो गए हैं। मामलात अल्लाह की तरफ से डन होते हैं। हमने तो अगर मामलात डन करने होते तो नवाज शरीफ साहब एक्सटेंशन देते जनरल रहील को और पानामा से बचते। उन्होंने कहा नवाज नहीं, शरीफ साहब जनरल साहब को एक्सटेंशन दे दें, नवाज शरीफ साहब आ जाएं, ये भी तो मामला डन हो सकते हैं। नहीं, ये तो आपकी एक सोच है।
اگر ایکسٹینشنوں سے نواز شریف نے بچنا ہوتا ہے تو جنرل رحیل مانگ رہا تھا ایکسٹینشن، انہوں نے نہیں دی، انہوں نے کہا جو سب قانون معاملات تیار ہیں، نواز شریف صاحب آ رہے ہیں انشاءاللہ آئیں گے. ہم تو مشرف کے وقت نہیں آئے، پہلے شہباز صاحب اترے تھے، پھر نواز شریف صاحب اترے تھے، پھر ہمیں دوسرے جہازوں میں بٹھا کے بھیج دیا تھا. کتنی دفعہ آئے، کتنی دفعہ گئے. یہ کوئی ہمارے لیے انہونی بات نہیں ہے. ہم نے ہمیشہ جبر کا مقابلہ کیا ہے، ہم نے آئین کے تحفظ اور پاکستان کے لیے کام کیا ہے. ہمارا آنا بنتا ہے اور ہم آئیں گے دھڑلے کے ساتھ، کسی سے ہاتھ ملا کے نہیں آئیں گے. ایک آخری سوال کا جواب دے دیں. جو عدالت میں آج شہباز گل کا کیس تھا، آپ کے پر بھی ایک ایسا کیس بنایا گیا سیکیورٹی فورسز پر الزامات کے حوالے سے جو نعرے بازی ہوئی تھی. آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے کیسز بنائے جانے چاہیے؟ کیونکہ عدالت نے واضح ریمارکس دیے ہیں کہ ایک ریمارک سے یا پھر کوئی آپ کے آزادی رائے جو ہوتی ہے اس سے فوجی جو ہے ساکھ متاثر نہیں ہونی چاہیے. آپ کیا میری کہتے بات ہیں؟ سنیں، قانون قاعدہ لکھا ہوا ہے. یہ 1886 کا قانون ہے جس کو آپ 124A کہتے ہیں. یہ انگریز نے بنایا تھا لوگوں پہ لگانے کے لیے. اس کے بعد ہمیں چاہیے کہ اس قانون کو چینج کریں. میرے اوپر جو کیس بنا تھا، میں نے تو قائد اعظم کے پاس جا کے فریاد کی تھی کہ بابا جی تہاڈا پاکستان اسی 1971 میں گوا چکے ہیں، باقی جڑا ہے ووٹ نو عزت نہیں، آئین دا کوئی تحفظ نہیں، تے جدہ دل کردا ہے پرویز مشرف کی طرح دو دفعہ توڑ دے موجاں کردا ہے. تے میں کیا ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت ملے گی تو یہ جو مادر ملت اور بابا قوم ہے ان کو تسکین ملے گی. وہ بغاوت کیس نہیں تھا. کیپٹن صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو حکومت ہے یہ نہیں لینی چاہیے تھی؟ اب مسلم لیگ نون مشکل میں پھنس گئی ہے یہ لیگ. اگر یہ نہ لیتے تو ملک سری لنکا بننے جا رہا تھا. لینی ضرور تھی. اس کو چلائیں گی بھی انشاءاللہ اور دھڑلے سے چلائیں گے. اگلا الیکشن بھی کروائیں گے اور 2 تائی اکثریت سے بھی آئیں گے. ملک کو قوم کو یہ پتہ ہے کہ نواز شریف جب بھی ہے ایٹمی دھماکے کیے، موٹر وے بنائی، گوادر بنائی، ملک کو وہ سنبھالے گا. سیلفش اگر ہوتے تو نہ لیتے، کہتے ڈوبتا ہے ملک ڈوبے، عمران سری لنکا بناتے ہیں بنائے. ہم تو کہتے ہیں بچہ بچایا ہم نے، اپنا ملک بچایا ہے، اپنی ریاست بچائی ہے. مشکلیں آتی ہوتی ہیں. ایٹمی دھماکوں کے بعد اتنی بڑی مشکل آئی تھی تو پھر اس کو بھی فیس کیا ہم نے. ایٹمی دھماکے کیے، حالانکہ دنیا کا اتنا پریشر تھا. نواز شریف نے کہا جو بھی ہے میں ریاست کے لیے اور پاکستان کے لیے ہوں. مذہب کارڈ کی بات ہو رہی ہے کہ مذہب کارڈ استعمال کیا جا رہا ہے، آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ پتہ نہیں وہ کارڈ کدھر ہے، مجھے نظر نہیں آ نہیں رہا. سر، کل جاوید لطیف صاحب نے بھی قادیانی کے حوالے سے پریس کانفرنس کی ہے. عمران خان صاحب کو قادیانی کا ہے، اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میری بات سنیں، میں بات کرتا ہوں لاجک کے ساتھ، میں بات کرتا ہوں ثبوت کے ساتھ. اس پہ آپ میرے ساتھ علیحدہ پروگرام کریں. اگر جاوید لطیف صاحب نے کیا، وہ بہت سینئر آدمی، اس نے اپنا ہوم ورک کیا ہوگا. سیدھی سی بات ہے بھائی، ابھی الیکشن ہو رہا تھا شیخو پورے میں. ہم نے ابو بکر کو کہا کہ ابو بکر صاحب آپ عمران خان کو لائیں شرک پور شریف میں، اور چونکہ آپ نے اس کا ٹکٹ لیا اور آپ ولیوں کی اولاد ہیں اور ولیوں کی گدی کی وجہ سے آپ ووٹ لینا چاہتے ہیں، یہاں پہ آ کے وہ اعلان کر دے کہ 73 کے آئین میں جو اسلامی دفعات ہیں ان کا تحفظ ہونا چاہیے، اور جو 1974 کی اسمبلی نے بل پاس کیا، جس شخص کا عقیدہ ختم نبوت پر ایمان نہیں ہے وہ کافر ہے، مرتد ہے. یہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فتویٰ ہے. تو ان فتووں کو آپ چیلنج تو نہیں کر سکتے. پالیٹکس میں اگر ریلیجن لائیں گے بڑا خطرناک ہو جائے گا. آپ لوگوں کے لیے بھی یہ بہت خطرناک ہو جائے گا. السلام علیکم.